कह रहे हैं कि इंडिविजुअल क्वेश्चन नहीं लेंगे। सर ये इंडिविजुअल क्वेश्चन नहीं है, सीनियर नायब सदर हैं शेर अफजल मरवत साहब, वो कराची में जलसे करने गए हैं, पीछे से बयानबाजी की गई, उन्होंने आज ये फैसला किया कि वो वापस आएंगे। मैं देख रहा हूँ उसको, सर मैंने देखना है उसको। मरवत साहब की इमरान खान से मुलाकात ही नहीं होती सर, आप मैं नहीं, बिल्कुल मुलाकात हुई है, उनकी मुलाकात हुई है, वो आए हैं, वो बड़े काम, अच्छा काम कर रहे हैं, बेहतरीन काम कर रहे हैं। देखो कुछ अल्फाजों की अदाई में अगर इख्तिलाफ सर आप हुआ उनको होगा, कह देना कि आप जारी रखें वहाँ पे। मैं आपको ये कह रहा हूँ, आप जो जाम जारी रखा तो जिन दिनों के लिए गया था वो मुख्तलिफ किस्म के कन्वेंशन थे, इस तरह जाए थे, वो अलग बात नहीं, लेकिन उनके अल्फाज की क्या अदायगी हुई उसको देकर कि इंशाअल्लाह ताला आज खान साहब के साथ जेल में मुलाकात हुई है, और आज हमारी मुलाकात में ज़्यादातर जो हमारे पेंडिंग केसेस है उसके सिलसिले में मशावरत हुई है। हमारे बहुत कम सीटें ऐसी रह गई हैं जिस पे हमने कैंडिडेट्स को फाइनल करना है, उसमें कुछ ऐसी भी हैं कि वकला साहिबान को भी हमने ऐड कर देना है। वो सारी सजेशन इंशाअल्लाह ताला आज किसी भी वक्त हमारी कंप्लीट हो जाएगी, और हम कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह ताला कि कल शाम 9 बजे तक इंशाअल्लाह ताला हम सारी लिस्टें फ़ाइनल करके अपने वोटर सपोर्टर को इंशाअल्लाह ताला अपने वेबसाइट पे फाइनली डिस्प्ले कर लेंगे, और हम उनसे अपील करेंगे कि 8 फरवरी को इंशाअल्लाह फ़तह आपकी होगी। आप मुतहद रहे, अपने वोटर की पहचान करें, अपने कैंडिडेट की पहचान करें और उनको कामयाब कराए, ताकि जिस मकसद के लिए और जिस पर्पस के लिए खान साहब इस वक्त जेल में हैं, हम उस मकसद के पीछे इस कामयाबी को हासिल करके जो रिफॉर्म हम लाना चाहते हैं, जिस मुल्क को हम एक जमहूरी मुल्क बनाना चाहते हैं, इसको आगे तरक्की की तरफ गामजन देखना चाहते हैं, ताकि हम उसको हकीकत में उसको बना सकें। और कोई क्वेश्चन है आपकी तो मेरी सिर्फ जा रहा है कि आपने इमरान खान साहब की इत्मीनान में लिए बगैर खालिद डार साहब से इत्तेहाद किया था, इस हवाले से क्या कहेंगे? देखिए नहीं, हमारा जो इत्तेहाद हुआ था वो इत्तेहाद का हर बंदे का हक है, और हमने कर दिया था। हमारी पार्टी है, हमारी कोर कमेटी है, हमारी एपेक्स कमेटी है, हमारी और वकलात साहिबान थे, सारे मौजूद थे। ये बड़ी एक बदकिस्मती की बात है कि एक बंदे को आप उठा करके लेके जाते हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस कराते हैं, वो जो मर्जी वो कहें। उसने पहले भी कहा था, बिल्कुल एक इत्मीनान, बल्कि उनकी तो कोशिश थी कि हमसे से ज़्यादा सीटें मांगे, पर बहुत कम है। और देखें, ये हर पॉलिटिकल पार्टी का हक है। आज भी अगर आप उसको देखें, बाकी पार्टी को, बिलावल के जितने भी है, बिलावल ने खुद एक पीपल्स पार्टी का चेयरमैन होते हुए भी पार्लियामेंटेरियन की टिकट पे लड़ रहा है। आप कराची में जाए, नून के टिकट पे जीडीए के लोग हैं, वो इलेक्शन लड़ रहे हैं। ये सारे के सारे प्रोसेस जो है ना पीटीआई के लोगों को रोकने के लिए हैं, और इन्होंने वही कल खान साहब ने आपसे नाराजगी का इजहार किया है किस बात पे? मामले पे कि मैंने कहा था सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल से इत्तेहाद करें। नहीं, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के साथ हमारा कभी इत्तेहाद हुआ ही नहीं है। सर शेर अफजल मरवत साहब अपनी मुहिम खत्म करके उन्होंने भी ट्वीट किया कि मैं वापस आ रहा हूँ क्योंकि मुझे करने नहीं दिया जा रहा। पार्टी के अंदर से रोक हसन साहब ने कहा जी मैं उन्हें जानता ही नहीं, ये देखे वो छोड़िए, हम कंटिन्यू करेंगे। आमिर खान साहब ने भी कहा है कि हम उसको रिकॉग्नाइज ही नहीं करते पार्टी को। देखें, हम पार्टी के वर्कर होते हैं, एक दूसरे को रिकॉग्नाइज करें न करें, पार्टी सबको रिकॉग्नाइज करती है और आगे प्रोसीड करती है। आपस में मैंने तो उनसे एक अपील करता हूँ, मैं कहता हूँ सबसे अपील करता हूँ कि देखो, आपस की जो तजादात है और इख्तिलाफात है, इसको इशू ना बनाएं। अगर आप ज़ाती इशू में लगेंगे तो आवाम का एक लार्जर इंटरेस्ट हमारे पास पड़ा। इस वक्त हमारा लीडर जो है वो जेल में पड़ा हुआ है, हमने उनको देखना है, उसके पर्पस को देखना है, और उसके पर्पस के लिए लोग हैं। हमारे जो लीडर इस वक्त अपने घरों से जुदा है, आप उनसे पूछे कि 9 महीने इनका टाइम हो गया, कितने मुश्किल में उन्होंने गुजारा, एक मकसद के लिए गुजारा। हमारे लीडरशिप को अगर आप देखें, वो 30-40 साल से इस पार्लियामान में बैठे हैं, उनको इतना शौक नहीं है एक मरतबा इलेक्शन जीतने के लिए, लेकिन वो अपने मुल्क के लिए मुखलिसी का दिखाते हुए वो इस ईमान को बचाना चाहते, जमहूरियत को बचाना चाहते, इस मुल्क को तरक्की की तरफ गामजन देखना चाहते, इसलिए वो इतनी सख्तियां बर्दाश्त कर रहे हैं। तो मेरी सबसे अपील है, अगर आपका ज़ाती इख्तिलाफ है, टू कीप इट टू योर सेल्फ, पार्टी शैल स्टैंड यूनाइटेड एंड द पार्टी रिकॉग्नाइजेस एवरीवन। पैगाम देगी कि अपनी मुहिम जारी रखें। देखिए, मुहिम जो हमने जारी रखे हुए हैं इंशाल्लाह और कंटिन्यू करेंगे। अभी मुझे प्रिसाइसली स्पेसिफिक का नहीं पता कि कौन कौन से कन्वेंशन करने हैं, लेकिन कन्वेंशन इंशाल्लाह हम कंटिन्यू करेंगे। से ये जो लाइक का आगाज़ किया गया था, जो पीटीआई ने जो टिकटें तकसीम की गई है, क्या ये पार्टी की अपनी राय थे या इमरान खान साहब की? देखें, पार्टी का हमारे बिल्कुल तरीक़ाकार है, पहले भी ऐसा होता रहता है। हमारे डिविजनल प्रेसिडेंट है, डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट है, रीजनल प्रेसिडेंट है, फिर पार्टी की कोर कमेटी है, पार्टी के पार्लियामेंट्री
بورڈ سے، یہ سارے ریکمینڈ کر کے خان صاحب کی طرف کرتے ہیں، ساری اپنی رائے دیتے ہیں، دا بیسٹ سے بیسٹ کینڈیڈیٹ اور وفادار کینڈیڈیٹ کو لے کے آتے ہیں، پھر ان میں ناموں میں سے خان صاحب فائنل کرتے ہیں، اور خان صاحب کچھ جانتے تھے۔ اس مرتبہ ہمارے ساتھ ایک پرابلم ضرور رہا تھا، ٹکٹ نہیں ملا، اس کے متبادل جو ہے وہ ایک شیخ صاحب گرفتار بھی ہو گئے۔ دیکھیں شیخ رشید صاحب کے ساتھ ہمارا پہلے اتحاد تھا، اور اتحاد پارلیمنٹ کے وقت تک تھا، اس کے ساتھ الیکشن سے ریلیٹڈ کوئی اتحاد ہمارا نہیں ہوا تھا۔ تو جب آپ اپنے الگ الگ الیکشن کنٹیسٹ کرتے ہو تو ہم دیکھو وہ ایک سپریٹ ایشو ہے، تو لیٹس ناٹ گو انٹو دس، بٹ جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ ہمارا اتحاد تو ہمارا اس کے ساتھ ایک اتحاد نہیں تھا، اور ہم نے پہلے بھی اناؤنس کیا تھا کہ ہم ہر کنسٹیچوئنسی پہ ہمارے کینڈیڈیٹ کنٹیسٹ کریں گے۔ جس طریقے سے ہمارے ایک دو علماء پارٹی تھی، اسلامک پارٹی تھی، ان کے ساتھ صرف اس بات پہ ہوا تھا کہ ہم چاہ رہے تھے وہ علماء بھی کنٹیسٹ کر رہے تھے، تو ہم نے کہا تھا کہ اگر یہ علماء صاحبان الیکشن لڑیں گے تو ہم ان کو اپوز نہیں کریں گے، اور ہم ریکویسٹ کریں گے اپنے ورکر سپورٹرز کو کہ اور ووٹرز کو کہ آپ ان کو سپورٹ کریں۔ یہ بتائیے گا کہ اس بار پی پی 15 سے ایک ڈسیبل ہیں جو کہ پہلی بار الیکشن میں حصہ لے رہے ہیں، کیا پارٹی میں ان کو آزاد حیثیت کے بعد جب وہ پارٹی بن جائے گی اگر شامل ہونا چاہتے ہیں ان کو موقع دیں گے؟ دیکھو وہ میرے علم میں اور میرے پاس آئی بھی، اور ہم نے کنسیڈر بھی کر لیا ہے، اور بہت اچھا ہوگا اگر اس کو ملے، لیکن ٹکٹ اوارڈ کرنے کا بھی ایک طریقہ کار ہے، تو ابھی پریسائسلی مجھے نہیں پتا کہ کیا اس کا ٹکٹ اپروو ہوا ہے نہیں ہے۔ نہیں انڈیویجول کوسچن نہیں لے سکتے اس ٹکٹ کو کس اسپیسیفک۔ مروت صاحب کی حیثیت کیا ہے پارٹی میں؟ تھوڑا آپ چیئرمین ہیں سر دیکھیں وہ ہمارا ہے، ہمارے پاس سے ہمارے ساتھ رہے گا انشاءاللہ تعالیٰ، اور ہمارا کینڈیڈیٹ ہے، اور وہ وہاں لکی مروت سے انشاءاللہ الیکشن لڑے گا بھی اور جیتے گا بھی انشاءاللہ تعالیٰ۔ اور شعیب شاہین صاحب بھی بیانات دیتے رہتے ہیں، جبکہ شیخ افضل مروت صاحب نے کہا ہے کہ دیکھو ذاتی اختلافات، اگر ذاتی اختلافات، میری درخواست ہے، سب سے میری درخواست ہے کہ ذاتی اختلافات کو بلائیں۔ آپ ملک کی ترقی کی طرف اگر ہے، آپ اگر مخلص پاکستانی ہیں، پیٹریاٹک ہے، اگر آپ پی ٹی آئی کے ورکر سپورٹر اور ووٹر ہے، تو آپ کائنڈلی خان صاحب کے اس وقت جیل کو دیکھ کر کے، دل پہ پتھر رکھ کر کے، اپنے اختلافات بلا کے پارٹی کے کینڈیڈیٹ کو سپورٹ کرے، پارٹی کے کاز کو سپورٹ کرے، خان صاحب کے ویژن کو سپورٹ کرے، جس پرپس کے لیے خان صاحب بیٹھے ہیں۔ خان صاحب جیل میں کیوں؟ آپ کی آزادی اور خود مختاری کے لیے جیل میں، اس کے لیے پلیز کر دیں۔ دیکھیں پارٹی میں ہمیشہ اختلاف رہتا ہے، یہی جمہوری طریقہ کار ہے، اگر اختلاف ہوتے تو ہم نظریاتی ورکروں کو کیوں نظر انداز کیا گیا؟ اس پر بھی نظریاتی کارکنان کو ٹکٹ نہیں جاری کی گئی۔ دیکھو ہمیں واقعی اجازت نہیں دی جا رہی، ہم ریکویسٹ کریں گے کہ ہمیں ادروائز اگر پولیٹیکل پارٹی کی طرف پہ کمپین نہیں کر سکا، لیکن کوئی بھی کینڈیڈیٹ ہو اس کا بھی رائٹ ہے کہ وہ کمپین کر سکے، سب کو ملنے چاہیے۔ تھینک یو جی۔ یہ بتائیے کہ نون لیگ میں ٹکٹ اپلائی کرنے والے کو پی ٹی آئی کے ٹکٹ نہیں وہ انڈیویجول کوسچن نہیں لیتے، یہ لے لے بیٹا، انڈیویجول کوسچن نہیں لیتے۔ کیا وجہ ہے کہ نظریاتی کارکنان کو اس پر پھر نظر انداز کیا جا رہا ہے؟ نہیں کریں گے، نظر انداز کسی کو نہیں کریں گے۔ کہہ رہے ہیں کہ انڈیویجول کوسچن نہیں لیں گے سر، یہ انڈیویجول کوسچن نہیں ہے، سینئر نائب صدر ہیں شیر افضل مروت صاحب، کراچی میں جلسے کرنے گئے ہیں، پیچھے سے بیان بازی کی گئی، انہوں نے آج یہ فیصلہ کیا کہ وہ واپس آئیں گے۔ میں دیکھ رہا ہوں سر نے کہا کہ مروت صاحب کی عمران خان سے ملاقات ہی نہیں ہوتی سر، آپ کریں گے؟ نہیں بالکل ملاقات ہوئی ہے، ان کی ملاقات ہوئی ہے، وہ آئے ہیں، وہ بڑے اچھا کام کر رہے ہیں، بہترین کام کر رہے ہیں۔ دیکھو کچھ الفاظوں کی ادائی میں اگر اختلاف سر آپ ہوا ان کو ہوگا، کہہ دینا کہ آپ جاری رکھیں وہاں پہ۔ میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں، آپ جو جام جاری رکھا تو جن دنوں کے لیے گیا تھا وہ مختلف قسم کے کنونشن تھے، اس طرح جائے تھے، وہ الگ بات نہیں، لیکن ان کے الفاظ کی کیا ادائیگی ہوئی اس کو دیکھ کر کہ انشاءاللہ تعالیٰ